बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यूक्रेन पर रशियन हमले को आज 14 दिन हो चुके हैं और अब तक की ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक रशिया की यूक्रेन पर हमले जारी हैं और रशिया ने क्रीमिया के रास्ते मज़ीद टैंक और जंगी साजो सामान यूक्रेन पहुँचा दिया। बड़े शहरों से लोगों का इनखला जारी है। मुत्तहिदा अरब इमारात और सऊदी अरेबिया के हुक्मरानों ने अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन का फ़ोन सुनने से इनकार कर दिया। यूक्रेन से अब तक 20 लाख अफराद नकल मकानी कर चुके हैं और जंग अजीम दोम के बाद से यूरोप में ये पनाह गज़ीनों का सबसे बड़ा बहरान है। जबकि अमेरिका ने रशियन तेल और गैस की दरामद पर पाबंदी लगा दी है और $130 फी बैरल पर पहुंची तेल की कीमत में अभी मज़ीद इजाफे का खदशा है। और इसके अलावा इस वीडियो में रशिया की जंगी हिकमत अमली और अमेरिकन खुफिया एजेंसियों की रिपोर्ट्स के अलावा अहम मालूमात मैं आपको बताऊँगा। लेकिन आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या बेल आइकॉन को प्रेस नहीं किया तो प्लीज़ कर लें। रशियन तेल पे अमेरिकन पाबंदियों की वजह से यूरोप में गैस की कीमतें आसमान पर और तेल की आलमी मार्केट में भूचाल का अंदेशा है। प्रेसिडेंट बाइडन ने रशियन तेल और गैस पर पाबंदी का ऐलान करते हुए कहा, इस फैसले से अमेरिका में तेल की कीमतें मजीद बढ़ेंगी, लेकिन आज़ादी के लिए कीमत अदा करनी पड़ती है। अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन ने मुल्क में रशियन गैस, कोयले और तेल की दरामद पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी और बाइडन के मुताबिक रशियन तेल की दरामद पर पाबंदी का फैसला इत्तेहादियों के साथ करीबी मुशावरत से किया गया। बाइडन के मुताबिक रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन अपनी कातिलाना रविश पर गामजन रहने के लिए पुरअज़म दिखाई देते हैं, चाहे कुछ भी हो जाए। उनका कहना था कि पुतिन को यूक्रेन में कभी फतह नहीं मिलेगी, जबकि बरतानिया की हुकूमत 2022 के आखिर तक रशियन तेल और तेल की मसनूआत का इस्तेमाल बंद करने का इरादा रखती है। ब्रिटिश गवर्नमेंट के मुताबिक ये दौरानिया मंडियों, कारोबार और सप्लाई चेन्स को रूसी दरामदात को मुतबादिल ज़राए से तब्दील करने के लिए वक्त देगा। यूरोपियन ममालिक के मुकाबले में बरतानिया रशियन ईंधन पर कम इन्हिसार करता है, लेकिन रशियन सप्लाई अब भी बरतानिया में मजमूई दरामदात का 8% है। इसके अलावा बरतानिया का 18% डीजल रूस से आता है, जबकि दुनिया की मशहूर कंपनीज मैकडोनल्ड्स, स्टारबक्स और कोका कोला ने रशिया में अपना काम बंद कर दिया। मैकडोनल्ड ने ऐलान किया है कि वारजी तौर पर रशिया में तमाम रेस्टोरेंट्स बंद कर रहा है, तमाम ऑपरेशंस को रोक देगा। फास्ट फूड चेन रशिया में बहुत ही पॉपुलर है और इसके मुल्क में तकरीबन 850 आउटलेट्स और 62,000 मुलाजमीन हैं। इसके साथ ही रशिया सबसे ज़्यादा पाबंदियों का सामने करने वाला मुल्क बन गया। रशिया पे 22 फरवरी तक 2750 पाबंदियाँ आयद थीं। यूक्रेन पे हमले के नतीजे में रशिया पे मज़ीद 2780 पाबंदियाँ लगा दी गई। इस तरह रशिया 5532 या 34 पाबंदियों का सामना करने वाला दुनिया का पहला मुल्क बन चुका है। रशिया पर पाबंदियां लगाने का मकसद जंग बंदी पर मजबूर करना है और रशिया ने धमकी दी थी कि अगर मगरब ने रूस के तेल पर पाबंदी लगाने का फैसला किया तो उसके संगीन नताइज भुगतने पड़ेंगे। लेकिन पाबंदियों से बेनियाज रशिया की पेशकदमी अभी भी जारी है। मज़ीद टैंक और फौजी साजो सामान यूक्रेन पहुँच रहे हैं। फ़िज़ाई हमलों में घर मलबे का ढेर बन गए हैं। कीव, खार्किव और सूमी, मारिपोल समेत दीगर शहरों का मुहासरा जारी है और अमेरिका ने रशिया पर लॉन्ग रेंज मिसाइल हमलों का भी इल्ज़ाम आयद कर दिया। मैदान जंग की बात की जाए तो सुबह 6 बजे के करीब यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव में मुतादिद धमाके सुने गए, जबकि मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मुमकिन फ़िज़ाई हमले के ख़तरे के पेश नज़र हंगामी सायरन बजाए गए। यूक्रेन का कहना है कि शुमाल मशरक़ी शहर सूमी में शहरियों को महफूज इनखला मुकम्मल हो गया और रशियन फ़ौज ने सूमी शहर का मुहासरा कर रखा है और गुज़श्ता कई दिनों से वहाँ शदीद गोलाबारी जारी है। दूसरी जानिब यूक्रेन के सदर ने उनके मौक़िफ़ में किसी हद तक लचक आई और नेटो की रुकनीत पर इसरार के मुतालबे से दस्तबरदार हो गए हैं। यूक्रेन के सदर एक तरफ रूस को लचक दिखा रहे हैं और अमेरिकन टीवी को दिए गए इंटरव्यू में उन्होंने कहा है कि यूक्रेन की मगरबी दिफाई इत्तेहाद नेटो में शमूलियत का मज़ीद मुतालबा नहीं करेंगे। पुतिन का एक और अहम मुतालबा तस्लीम करते हुए यूक्रेन आज़ादी का ऐलान करने वाले अपने 2 इलाकों को कानूनी हैसियत पर भी समझौता करने के लिए तैयार है, जिन्हें रशिया आज़ाद रियासत के तौर पर तस्लीम कर चुका है। यूक्रेनियन प्रेसिडेंट ने मजीद कहा कि यूक्रेन के नेटो में शमूलियत के मामले में मैं काफ़ी पहले ठंडा पड़ चुका हूँ। मैं ये समझ चुका हूँ कि नेटो यूक्रेन को कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। नेटो मुतनाज़ा मामलात से खौफज़दा है, उसे रशिया का सामने करने से डर लगता है। तो दूसरी तरफ यूक्रेनियन प्रेसिडेंट यूरोप और अमेरिका और बरतानिया के पार्लियामेंटेरियंस और सरबराही इजलासों में मदद के लिए इनका खून भी गरमा रहे हैं। यूक्रेनियन प्रेसिडेंट ने ब्रिटिश पार्लिमानी तारीख में खिताब में आखिरी दम तक लड़ने का अज़म दोहराया। उन्होंने अपने खिताब में विंस्टन चर्चिल के
1940 کی تقریر کا حوالہ دیتے ہوئے رشیا کو خبردار کیا کہ ہم جنگل میں، میدان میں، ساحل میں، گلیوں میں آخر دم تک لڑیں گے، ہم ہار نہیں مانیں گے، نہ ہی ہاریں گے۔ یوکرین کی مسلح افواج کے جنرل سٹاف کا کہنا ہے کہ ان کے فوجی دستے دارالحکومت کیف کا بھرپور دفاع کر رہے ہیں اور دشمن کے حملوں کا بھرپور طریقے سے جواب دیتے ہوئے دشمن کو بھاری نقصان پہنچا رہے ہیں۔ رشین فوج نے اس بیان پہ کوئی رد عمل نہیں دیا، تاہم یوکرینین آرمی کے اس دعوے کی آزادانہ ذرائع سے تصدیق بھی نہیں ہو سکی ہے، لیکن امریکہ نے دعویٰ کیا کہ یوکرین میں 2 سے 4 ہزار کے درمیان رشین فوجی ہلاک ہو چکے ہیں۔ امریکن ڈیفنس انٹیلیجنس ایجنسی کے سربراہ نے امریکن کانگریس کی سماعت کے دوران یہ دعویٰ کیا۔ امریکن ایجنسی کے سربراہ پراعتماد تو نہیں نظر آ رہے تھے، لیکن اس کے باوجود انہیں رشین فوج کا منصوبہ بہت بڑا نکلا۔ ادھر امریکہ کا بھی حال پتلا ہوا ہے۔ بھارت کی منتیں ترلے کرنے کے باوجود اس نے رشیا کی مذمت کرنے سے انکار کر دیا اور ادھر مشرق وسطیٰ میں ہر روز نیا جھٹکا لگ رہا ہے۔ امریکن اخبار وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق وائٹ ہاؤس نے جب صدر بائیڈن اور سعودی عربیہ اور متحدہ عرب امارات کے سربراہان کے درمیان ٹیلی فون پر رابطے کی کوشش کی تو دونوں سربراہان نے امریکن پریزیڈنٹ کی کال لینے سے انکار کر دیا۔ یہ کوشش ایک ایسے وقت پہ کی گئی جبکہ امریکہ یوکرین کے لیے عالمی سطح پہ حمایت بڑھانے کی کوشش کر رہا اور تیل کی عالمی قیمت کو قابو رکھنے کے لیے کوشاں ہے۔ مشرق وسطیٰ سے تعلق رکھنے والے امریکن حکام نے بتایا کہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان، متحدہ عرب امارات کے شیخ محمد زاید ال نہیان نے گزشتہ چند ہفتوں میں امریکن پریزیڈنٹ کی جانب سے بات کرنے کی کوشش کو مسترد کر دیا۔ میں اپنی ایک ویڈیو میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ سعودی عربیہ امریکہ سے اپنے مطالبات پہ نظر ثانی کے لیے زور لگا رہا ہے۔ سعودی عربیہ کے مطالبات میں یمن میں جنگ میں امریکی مدد، ان کے سویلین جوہری پروگرام میں مدد اور شہزادہ محمد کے لیے امریکہ میں قانونی استثناء شامل ہے۔ جبکہ محمد بن سلمان اپنے آپ کو سعودی عربیہ کا حقیقی حکمران بھی منوانا چاہتے ہیں۔ سعودی ولی عہد کو امریکہ میں چند مقدمات کا سامنا ہے، جس میں سعودی صحافی جمال خشوگی کے قتل کا مقدمہ بھی ہے۔ اپنی انتخابی مہم میں پریزیڈنٹ بائیڈن نے کہا تھا کہ وہ سعودی عربیہ کو ہیومن رائٹس کی خلاف ورزیوں کا خمیازہ ادا کرنے پہ مجبور کریں گے، اور ادھر بائیڈن خود خمیازہ بھگت رہے ہیں۔ متحدہ عرب امارات کو بھی ایران کی حمایت یافتہ حوثی باغیوں کی طرف سے سعودی عربیہ اور متحدہ عرب امارات میں حالیہ میزائل حملوں کے جواب میں امریکی رد عمل پر خدشات ہیں، جبکہ امریکن خفیہ ایجنسی CIA کے سربراہ کا کہنا ہے کہ رشین پریزیڈنٹ پیوٹن نے 2 دن میں یوکرینین دارالحکومت کیف پر قبضہ کرنے کی منصوبہ بندی کی تھی۔ کانگریس کو بریفنگ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ میرے خیال میں پیوٹن اس وقت غصے میں اور چڑے ہوئے ہیں اور امکان ہے کہ وہ دگنی طاقت سے یوکرین پر دھاوا بولیں گے اور شہری علاقوں کی پرواہ کیے بغیر وہ یوکرین کی فوج کو کچلنے کی کوشش کریں گے۔ پیوٹن کئی سالوں سے بدلے اور خواہشات کی آگ میں جل رہے ہیں اور یوکرین پہ حملہ پیوٹن کی ذاتی یقین دہانی کا معاملہ ہے۔ اس سارے بحران میں یوکرین کے بعد سب سے زیادہ یورپ متاثر ہو رہا ہے، جس کی انرجی کی ضروریات کا انحصار رشیا پہ ہے۔ یورپین کمیشن نے 2030 سے پہلے یورپ کو رشین ایندھن سے آزاد بنانے کا منصوبہ بنایا تھا، جس کی آغاز گیس سے ہوگا۔ یہ اعلان رشیا کی دھمکی کہ اگر مغرب نے روسی تیل پر پابندی عائد کی تو جرمنی کے لیے اپنی اہم گیس پائپ لائن بند کر دے گا، اس کے بعد سامنے آیا، اور یہ منصوبہ یورپ میں بڑھتی ہوئی توانائی کی قیمتوں میں جواب اور اگلے موسم سرما کے لیے گیس کے ذخائر کو محفوظ کرنے والے اقدامات کی سیریز کا ایک بلو پرنٹ ہے۔ یورپ میں کئی مہینوں سے توانائی کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، لیکن اب یوکرین پہ رشیا کے حملے کے بعد سپلائی کی غیر یقینی صورتحال اس مسئلے کو مزید بڑھا رہی ہے۔ اب اس منصوبے کا مقصد یہ ہے کہ یورپین ممالک کی روسی گیس کی طلب کو سال کے اختتام سے پہلے 2/3 کم کر دیا جائے، اور دوسری طرف ایک اہم ملاقات کل ترکی میں ہونے جا رہی ہے، جس میں رشین وزیر خارجہ اور ان کے یوکرینین ہم منصب ترکی میں ملاقات کریں گے۔ رشین وزارت خارجہ نے دونوں وزرائے خارجہ کی ترکی میں ہونے والی ملاقات کی تصدیق بھی کر دی ہے۔ دونوں ممالک کے وزرائے خارجہ کی رشیا کی جانب سے یوکرین پہ حملے کے بعد یہ پہلی ملاقات ہے۔ رشیا اور یوکرین کے درمیان امن مذاکرات اب تک مشکل ثابت ہوئے، دونوں ملک کسی جامع نتیجے پہ نہیں پہنچے۔ یوکرین پہ میری ویڈیوز کا سلسلہ جاری ہے، لیکن جیسے آپ کو میں نے ریکویسٹ کی تھی کہ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔